अस्सलाम वालेकुम मेरे सभी लिसनर्स। आज मैं फिर से हाजिर हूँ अपने चैनल उर्दू नावल जलाउट पर सुन साया नावल के साथ, जिसकी राइटर हैं जे निखत, और ये इसकी तीसरी एपिसोड है। जल्दी से नावल को कंटिन्यू करते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ लाइक शेयर और कमेंट्स करें। क्या हुआ? अम्मा सा क्यों आवाज़ें दे रही थी तुम्हें? सीढ़ियों से उतर रही परेशान खैरा को देखते ही नाजमा बेगम ने सवाल दागा था। वो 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 सा वो जान, क्या वो हलक में आवाज़ नहीं है या ज़ुबान पर फालिज हो गया है? सरासमिया खैरा के खौफ से अटकती ज़ुबान पर वो पल में मुश्ताल हुई थी। माफ़ी सा, तो इधर आओ तुम ज़रा। क्रोफर से अपनी तख्त पर पाँव समेट कर बैठे गौ तकिए से कमर टिकाकर उन्होंने आंखों की हकीराना जुम्बिश से उसे मुकाबले आने का इशारा किया था। जी। बार बार खुश्क हो रही होठों पर ज़ुबान फेरती खैरा खुद को घसीटती कटहरे में आई थी। अब बताओ क्या चल रहा है? मुनीम जी अम्मा सा के पास क्यों आए थे? क्यों उन्होंने मुलाजमों की दौड़ लगाई हुई है सुबह से? सच सच बताना, वरना मुझे जानती हो तुम। तेज़ लहजे में सवालात दागते उन्होंने अपनी सर्द उकाबी नज़रें खैरा पर टिकाए रखी थी, जो दुपट्टे को उंगली में लपेटती यूं कांप रही थी जैसे मक्तल में जल्लाद के सामने खड़ी हो। अब बताओ भी। उनके दरश्तगी से आवाज़ बुलंद करने पर खैरा लड़खड़ाती पीछे हुई थी। ये क्या बताएगी? मैं बताती हूँ बड़ी मासा। सीढ़ियों से उतरती फ़ोन हाथ में लिए नखवत ज़्यादा तासरात के हमरा रुखसार सामने आई थी। कारनामा सर अंजाम देकर हमेशा की तरह दी जान का लाडला भाग चुका है। तजाद कमाल दीदा दिलेरी से मुनीम जी और दाद जी की जानिब से उसकी निगरानी के लिए तैनात किए गए गार्ड्स को भी डरा धमका कर निकाला है, और उल्टा चोर कोतवाल को डांटने का मजाक। दादी के नाम भी धमकी भरा पैगाम छोड़ा है। बस इसी फिक्र में दी जान फौजें दौड़ा रही हैं। जानती है ना, अगर इस बार उसने अपने किए की जिम्मेदारी ले ली तो दी जान की मोहब्बत भी दादी के अताब के आगे ढाल नहीं बन सकती, और कोई बाइद नहीं इस मर्तबा दादी उसे जहन्नम वासिल कर दे। शदीद नफरत व हकारत से कहते आखिर में जिस सफाकी से उसने हुंकारा भरा था, सीढ़ियों और मीराल के सहारे उतर रही दी जान के पैर लड़खड़ा गए थे। संभल कर दी जान। मीराल ने बदिक्कत उनके नातवां शाने पर गिरफ्त बनाई, वरना वो तो तवाज़न खोकर लड़क जाते। अम्मा साहब। मीराल की आवाज़ पर आखिरी सीढ़ी पर सदमा ज़दा सी सफ़ेद पड़ रही दी जान को देखते सभी ने बेसाख्ता पहलू बदला, जबकि किचन से बरामद हुई रिजवाना बेगम ने बेटी को खा जाने वाली नज़रों से घूरा, जिसके तासुरात में ज़रा तगय्युर नहीं आया था। ये क्या कह रही थी मीराल? क्या कह रही थी ये? बेयकीनी से दी जान ने दिल गिरफ्ता लहजे में मीराल से पूछा तो वो जुज़बुज़ हो गई। कुछ नहीं, कुछ नहीं कह रही थी दी जान, आप चले ना। उसने उन्हें वापस ले जाना चाहा। ऐसे कैसे कह सकती है वो ऐसा? भाई है वो तुम्हारा। उन्होंने क्रोफर से खड़ी रुखसार को नम आंखों से देखा। माजरत दी जान, मेरा एक ही भाई है, आर्यान उस्मानी। उसके अलावा किसी ऐरे गहरे से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। उसके तनफ़ुर ज़दा लहजे में कतन कोई लचक नहीं थी। रुखसार, किस लहजे में बात कर रही हो तुम? रिजवाना बेगम करीब आती दबी आवाज़ में गुर्राई थी। आखिर गलत क्या कह रही है वो रिजवाना? नाज़मा बेगम ने फ़ौरन नागवारियत से टोका था। उस बदतमीज़ बदलिहाज आवारा बदचलन से भला कोई ताल्लुक़ रखना क्यों चाहेगा, जिसने सिवाय हवेली और हवेली वालों को ज़माने भर में जलील और रुसवा करने के कुछ नहीं किया है। हमेशा अपनी बेरहा रवैये से खाक डाली है हमारे सरों पर। जब जब उसके मनूस कदम हवेली में पड़े, हर जानिब नहूसत व बदशगुनी ही फैली है, और इस बार तो उसने हद ही कर दी है पस्तियों में उतरने की। लेकिन खैर, जो खून उसकी रगों में दौड़ता है, उसे एक न एक दिन उस नहज पर तो आना ही था। जहरे हिलाल के मानिंद जुबान से जहरीले तीरों की बौछार करते आखिर में यूं उन्होंने गर्दन को कराहियत से झटका दिया कि दी जान का पूरा वजूद लर्ज उठा था। उसकी रगों में इसी खानदान का खून दौड़ता है नाज़मा। वो ये अल्फाज हलक के बल चीख कर कहना चाहती थी, लेकिन कलेजा उनके दिल के शिकन अल्फाज से ऐसा घायल था कि बमुश्किल ही एहतजाजी अल्फाज अदा हुए। आप भूल रही हैं, शायद उसकी रगों में इस फहाशा का भी खून शामिल है। उनकी सफाकियत की कोई हद नहीं थी। मीराल ने सख्ती से लब भींचते उसी लम्हे
دی جان کی گرگو حالت دیکھ کر خود کو ملامت کیا تھا، کاش وہ مضراب جتنی بہادر ہوتی تو ابھی کمزور دی جان کے لیے ڈٹ جاتی۔ اتنے ہی بول بولو نازمہ جو کفر میں شامل نہ ہو، دی جان کی پست آواز میں تکلیف نمایاں تھی۔ غلط کیا کہا ہے اماں صاحب، اس کا خون ہمارے خاندانی خون کی طرح گاڑھا نہیں ہے، تبھی تو اس کی کوئی ایک عادت بھی ہم میں سے کسی سے نہیں ملتی، اور اب تو اس نے حاجی حکیم جیسے صوفی شخص کی عزت پر ہاتھ ڈال کر فحاشہ کی کوکھ ہونے کا ثبوت بھی۔ اپنی زبان کو لگام دو نازمہ۔ نازمہ بیگم کے نوکیلے تیر سے لہجے کو داجی کی دہاڑتی ہوئی آواز کے بھالے نے غضبناکی سے بھیدا تھا۔ وہ میں بابا صاحب، جواباً وہ فوراً ہی ہڑبڑا کر سراسمیہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ کروفر سے تنا چہرہ یوں لٹے کے مانند سفید پڑا تھا، گویا مقابل ملک الموت آن کھڑا ہو۔ ہماری نیک بخت سے اس لہجے میں بات کرنے کی ہم نے خود کو بھی اجازت نہیں دی، پھر تمہاری ہمت کیسی ہوئی ان سے بد زبانی کرنے کی؟ جاؤ جلال کی عملی تفسیر بنے۔ داجی سوکھے پتے کی طرح لرز رہی، نازمہ بیگم کے عین مقابل استاد ہوتے انہیں بھسم کر دینے کے در پر تھے، اور باقی سب یوں ان کے غیظ کے آگے دم ساتھ گئے تھے جیسے سانس لینا جرم ہو۔ جواب دو ہمیں، ان کی چنگھاڑ سے ایک مرتبہ پھر حویلی کے در و دیوار پناہ کے لیے چیخ اٹھی تھی، اور ابھی چند ساعت پہلے تک اپنی طاقت و حیثیت کے نشے میں چور نازمہ بیگم کی حالت اس وقت کسی ٹھوکر میں پڑے پتھر سے کم نہ تھی۔ تربیت کرو اپنی بیوی کی شہباز عثمانی، ہماری تربیت کی سختیاں یہ برداشت نہیں کر پائیں گی۔ مڑ کر بیوی کے جھکے سر کو خشمگی نظروں سے گھور رہے شہباز عثمانی کو انہوں نے حکم دیا تو وہ دانت پیستے جی بابا سرکار کہتے، سر کو خم دیا، اور سب کان کھول کر سن لیں، آج کے بعد ایسا ناقابل قبول نظارہ ہماری نگاہوں سے گزرا یا ہماری سماعت میں اترا تو انجام آپ کی سوچ سے زیادہ بھیانک ہو سکتا ہے۔ اس حویلی کے سربراہ ہم ہیں، ہم کیا کرتے ہیں، کیوں کرتے ہیں، کس کے متعلق کون سا فیصلہ لیتے ہیں، یہ ہمارے وہ مسائل ہیں جس میں ہم کسی کی رائے یا انگشت نمائی قطعاً برداشت نہیں کرتے، اور سب سے اہم، ہم اپنے فعل کے لیے کسی کو جواب دہ نہیں ہیں سوائے اپنی نیک بخت کے، لیکن وہ کسی کو جواب دہ نہیں ہے اگر ان سے کسی نے کسی بھی معاملے میں بھول کر بھی جواب طلب کرنے کی جرت کی۔ وقفہ لیتے انہوں نے خاص بھسم کرتی نظر نازمہ بیگم پر ڈالی۔ اسے ہم باغی قرار دیں گے، اور باغیوں پر رحم کرنا تاجور عثمانی کی سرشت میں شامل نہیں ہے۔ جھاگ اڑاتے ایک ایک پر قہر بار نظر ڈال کر دی جان کی حیثیت و مقام سب پر واضح کرتے وہ سیڑھیوں پر میرال کے سہارے کھڑے دی جان کی طرف بڑھے تھے۔ آپ ٹھیک ہیں؟ دی جان کے مقابل کھڑے ہوتے ان کے تنے عضلات لہجے کے انگارے سب نرمی و ملائمت بدل چکے تھے۔ میرال بیٹا، آپ ان کے لیے ذرا دودھ گرم کر کے لے آؤ، ہم انہیں لے چلتے ہیں۔ نرمی سے دی جان کے شانے کے گرد بازو حائل کرتے وہ بولے تو میرال عزمات میں سر ہلاتی نیچے اتری جہاں ابھی تک سب کو سانپ سونگھے ہوئے تھے۔ نازمہ بیگم اور رخسار کے جھکے سر دیکھ کر اسے ایک عجیب سی خوشی کا احساس ہوا تھا، لیکن وہ مسکرانے کی حماقت کیے بغیر تیزی سے گزر گئی تھی۔ آپ کو لگتا ہے اس ناہنجار کی حرکات و سکنات میری نظروں سے پوشیدہ ہے؟ انہیں بیڈ پر بٹھاتے دا جان بولے تو جواباً وہ چپ رہی۔ جب آپ جانتی ہیں اس کی ایک ایک حرکت میرے علم میں ہے، پھر خود کو ہلکان کرنے کی ضرورت کیا تھی آپ کو؟ ضرورت کیوں نہیں تھی؟ آپ سمیت یہاں سب کو موقع چاہیے میرے بچے پر چڑھائی کرنے کا، اور میں نے معلوم کیا ہے حاجی حکیم کی ملازمہ سے لوگوں نے جیسی افواہ اڑائی ہے ویسا میرے دلاور نے کچھ نہیں کیا، وہ تو بس وہاں۔ تیز لہجے میں دلاور کا دفاع کرتے ان کی سانس پھول گئی تو وہ گلا تھامتی بری طرح کھانسنے لگی۔ اسی لیے وہ نااہل مجھے ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ پانی کا گلاس تھما کر دی جان کی پیٹھ چلاتے ان کا اشارہ اس کی فکر میں اپنی طبیعت خراب کرنے کی طرف تھا۔ میرے دلاور نے کوئی انسانیت سوز حرکت نہیں، میں جانتا ہوں، لیکن اس نے جو حرکت کی اتنا بھی بہت ہے اسے مجرم ثابت کرنے کے لیے، لیکن اس نے کوئی مایو فعل نہیں کیا۔ رات کے تیسرے پہر کسی شریف آدمی کے گھر زور زبردستی گھسنا جب اس گھر کا سربراہ بھی موجود نہ ہو، کوئی شریفانہ عمل نہیں ہے۔
لیکن وہ وہاں ایک بے زبان کے لیے گیا تھا۔ دی جان احتجاج میں چیخ اٹھی۔ یہ آپ جانتی ہیں، میں جانتا ہوں، لیکن دنیا کو اس حرکت کے پیچھے کی نیک نیتی سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ دنیا صرف وہی دیکھتی ہے جو انہیں بظاہر نظر آتا ہے، اور دنیا کو یہی نظر آیا کہ رات کے تیسرے پہر حاکم سرکار کا آوارہ پوتا اپنی طاقت کے بل پر حاجی حکیم کے گھر گھسا، ان کے ملازم کے ساتھ ہاتھا پائی کی، توڑ پھوڑ مچائی، وہ بھی تب جب حاجی حاکم گاؤں میں موجود نہیں تھے، صرف ان کی پوتی تھی وہاں، اور جیسے اس نے اپنی شہرت بنا رکھی ہے، کافی ہے اسے مجرم ثابت کرنے کے لیے اور اس با کردار لڑکی کے دامن کو مشکوک ثابت کرنے کے لیے۔ داجی نے نہایت صاف سیدھے کسی قدر شفاف لہجے میں آئینہ داری کی تو دی جان کے عضلات غم و الم سے آپ ہی آپ ڈھیلے پڑ گئے۔ لب خاموش، آنکھوں میں سمندر اتر آیا۔ کہتی بھی تو کیا، کس کس کے پاس جا کر اپنے جگر کے ٹکڑے کی بے گناہی کی گواہی دیتی آخر وہ۔ بڑا نام بڑا مرتبہ خراج مانگتا ہے حاجرہ۔ اس بار دلاور کی جذباتیات نے ہمارے لیے بہت بڑی مصیبت کھڑی کی ہے۔ ان کے کانپتے ہاتھ اپنی گرفت میں لیتے انہوں نے دھیمے سروں میں انہیں سمجھایا تھا۔ اور نکاح کے لیے حاجی حکیم راضی ہو گئے؟ نہیں، میں نے بات رکھی ہے ان کے آگے، معذرت کرنے گیا تھا تب۔ شریف اور متحمل مزاج انسان ہے، پھر مقدس بیٹی نے بھی انہیں ساری حقیقت بتا دی تھی پہلے ہی، بس پریشان تھے بیچارے۔ حاجی حکیم کی مزاحمل حالت یاد کرتے وہ افسردہ ہو گئے تھے۔ میں نے کہہ دیا نا، اس ناخلف کو کان سے پکڑ کر میں آپ کے سامنے لاتا ہوں، جو وہ سزا دینا ہے دے دیں، آپ اپنی مرضی سے۔ کہنے لگے، جو ہونا تھا ہو گیا، اب سب کا کیا فائدہ۔ شکستہ ہو رہی تھی ان کی کیفیت۔ حاجی حکیم کی کیفیت بیان کرتے ان کے لہجے میں تعصب و عقیدت کی آمیزش تھی۔ پھر نکاح؟ دی جان کی سوئی اسی پر اٹکی ہوئی تھی۔ میں نے کہا، آریان چھوٹا ہے، بہرحال فی الحال یہاں موجود نہیں۔ اگر مقدس بیٹی کی جانب انگلی حویلی کے مکین کی وجہ سے اٹھی ہوئی ہے تو انہی لوگوں سے ان کی عزت و تکریم کروانا حویلی والوں کی ہی ذمہ داری ہے۔ دلاور کی شہرت جیسی بھی ہو، آپ کو انسان کی پرکھ ہے، اور پھر میری نیک بخت کی تربیت ہے۔ آپ اس کو فرزندگی میں لیں گے تو یہ میرے لیے عین سعادت کی بات ہوگی۔ انہوں نے جوش سے حاکم حکیم کو کہے الفاظ منوان سنا ڈالے تھے۔ اس طرح تو افواہ سچ ثابت ہو جائے گی، لوگ اسے پردہ داری کی کوشش کہیں گے۔ دی جان نے پریشانی سے سوال اٹھایا۔ اگر ہم نے کچھ نہیں کیا تو لوگ اسے طاقت کا نشہ اور بے حسی کہیں گے۔ لوگوں کو ہم کسی طرح مطمئن نہیں کر سکتے۔ ہمارا اقدام اس بچی اور حاجی کے لیے ہونا چاہیے، نہ کہ تنگ ذہن لوگوں کے لیے۔ داجی تلخی سے بولے تھے۔ پھر حاجی حکیم مانے؟ انہوں نے سوچنے کا وقت مانگا ہے، پر دلاور نہیں مانے گا۔ اس کا تو باپ بھی مانے گا۔ داجی کا عزلی جلال اونچ کر آیا۔ لیکن آپ اس کی حمایت نہیں کریں گی؟ حاجی حکیم کی طرف سے ہاں ہوئی نہیں تھی۔ داجی نے اسے پہلے ہی بتکا دیا تھا۔ اب نہ جانے ان دادا پوتے کی اس جنگ میں فتح کس کا مقدر ٹھہرنے والی تھی۔ وقت ذرا سا آنکھ ٹیڑھی کر لے، لوگ تو پیٹھ ہی موڑ لیتے ہیں۔ کہتے ہیں نا امیدی کفر ہے، لیکن کبھی کبھی انسان ایسے ناقابل یقین، یکدم غیر متوقع حالات و واقعات کے شکنجے میں جکڑا چلا جاتا ہے کہ مستر نگاہوں کو ہر سو فقط قفس و حبس کی دھند ہی دھند نظر آتی ہے۔ کوئی راستہ، کوئی حل، کوئی جائے فرار، کوئی سرا ہی ہاتھ نہیں آتا جسے تھام کر انسان اس گھٹن زدہ ماحول سے نکل کر کھلی فضا تک کا سفر کر سکے، ذہن و دل پر چھائی یاسیت اور گندگی سے نجات پا کر کھلی ہوا میں سانس لے سکے۔ ہاتھ میں فون تھامے براندے کی سیڑھیوں پر ناگفتہ حالت میں شکستہ سے بیٹھے حاجی حکیم اس وقت اس کیفیت سے نبردازواں تھے۔ محض 3 دن میں تنکے کا تماشا رائے کا پہاڑ بن گیا تھا، لیکن انہیں کچھ خاص فرق نہیں پڑا تھا، کیونکہ جاہل زمانہ کی فطرت ہی تماشا لگانا ہے، اور تماشائی ہی تماشا لگاتے، جس کو کم از کم عقل و خرد رکھنے والا انسان قابل اعتنا جان کر اپنا قیمتی وقت ضائع نہیں کر سکتا۔ ان 3 دنوں میں اس رات کی بابت جاننے یا تصدیق کے لیے کوئی ایک شخص بھی ان کے پاس نہیں آیا تھا۔ بالا ہی بالا سارے ان کے غم میں ہلکان تھے۔ کسی نے ان سے تعزیت کے نام پر ہی صحیح معاملے کی تحقیق نہیں کی تھی۔ انہوں نے بھی
اللہ پر اپنا معاملہ چھوڑتے وضاحت کی زحمت نہیں اٹھائی تھی۔ وہ ایک عاقل و جہاں دیدہ انسان تھے، اچھی طرح جانتے تھے احمق دنیا بھی جانتی ہے سچ کی تصدیق ہوتی ہے، جبکہ بے بنیاد افواہ کی فقط فردن فردن تشہیر ہوتی ہے۔ لیکن ابھی چند ساتھ پہلے موصول ہوئی فون کال نے ان کی روح کو جھنجھوڑ دیا تھا۔ آخر فون کرنے والا شخص بھی تو خاص تھا، عزیز دوست، جس نے کال موصول ہوتے ہی سلام کی زحمت دقت سے اٹھاتے چھوٹتے ہی دل شکن سوال ہی داغا تھا۔ جبکہ حاجی حکیم کو تو لگا تھا دوست نے شاید اس آزمائش کی گھڑی میں دلجوئی کے لیے یاد کیا ہے، لیکن وائے حقیقت کا تلخ تماچا۔ حاجی حکیم، آپ کے گھر میں گزرے سانے کی خبر پہنچی مجھ تک، بے حد افسوس ہوا۔ آپ کی پوتی تو ٹھیک ہے نا؟ اس بدماش کی شہرت سنا ہے بالکل بھی اچھی نہیں ہے، کیا اس نے واقعی؟ حاجی حکیم نے بڑے ضبط سے جملہ اچکا تھا۔ دیکھیں، ہم آپ کو جانتے ہیں، لیکن آپ اس معاملے میں بالکل بھی دریا دلی سے کام مت لینا۔ وہ حاکم سرکار کا پوتا ہے تو کیا ہوا؟ آپ اپنی پوتی کو انصاف دلانے کے لیے پنچایت سے رجوع کر سکتے ہیں۔ بلکہ آپ ایسا کریں، لوگوں کو اپنے ساتھ کریں۔ مجھے کیا کرنا ہے یہ مت بتائیں، آپ اس مشکل گھڑی میں ہمارے لیے کیا کر سکتے ہیں وہ بتائیں۔ قطن کلام کرتے انہوں نے سپاٹ سے انداز میں مقابل کی مکاری کو موقع دیا تھا۔ ہم کیا کر سکتے؟ مقابل کے فراٹے بھرتی زبان فوراً پہلو تہی کے لیے لڑکھڑائی تھی۔ جب آپ کچھ کر ہی نہیں سکتے، پھر اپنے عمدہ مشوروں کا ضیاع کیوں کر رہے ہیں؟ مجھے کیا کرنا ہے میں خود سوچ لوں گا۔ دکھے دل کی رواداد عیاں کیے بغیر بے تاثر انداز میں کال منقطع کرتے یا شاید تعلق منقطع کرتے، ان کے ہاتھ ڈھیلے ہو کر پہلو میں گر گئے تھے۔ یہ ان کا وہی عزیز دوست تھا جو کوئی موقع مقدس کا ہاتھ اپنے پوتے کے لیے مانگنے کا جانے نہیں دیتا تھا، جس کی زبان آج آپ کی پوتی کہہ رہی تھی، کل تک ہماری بیٹی کہتے نہیں تھکتی تھی، آج کیسے ایک ذرا سی افواہ سن کر پہلو بچا رہا تھا، جس کے نادر مشورے دیتے لہجے میں قطعاً بھی فکر یا ہمدردی کی نرماہٹ شامل نہیں تھی، بلکہ ایک قسم کا چپٹا ہوا گھوشتا ہوا انداز تھا جو حاجی حکیم کے اندر تک پگھلے سیسے کے مانند اتر گیا تھا۔ شاید اسی کا نام دنیا اور دنیا داری، جہاں حالات کا درپن بدلتا ہے، لوگوں کے اس میں اترتے عکس بھی خود بخود بدلنے لگتے ہیں، گویا اخلاق و اخلاص کے تعلق انسان کی شخصیت سے نہیں، حالات کے درپن سے ہے۔ اچھا تو حسین اور برا تو بدصورت۔ ابا، نرم سی روح میں اتر جانے والی آواز سماعت سے ٹکرانے پر وہ چونک کر سوچوں کے یلغار سے نکلے تھے۔ جی رحمت، انہوں نے جان اثار کرتی نگاہوں سے اس کا ملائم مگر ملول چہرہ دیکھا۔ آپ ہی کہتے ہیں نا، ہر مومن مسلمان پر ہر 40 دن میں اس کے ایمان کو تازہ و تابندہ کرنے کے لیے اللہ کی جانب سے ایک آزمائش بھیجی جاتی ہے۔ یہ بھی ایک کٹھن آزمائش ہے جس کا انعام اللہ ہمیں دے گا۔ آپ کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ ان کی جھری زدہ ہاتھوں پر اپنے گداز ہاتھ رکھتی وہ بے انتہا محبت و عقیدت کے ساتھ بولی تو حاجی حکیم نے بے اختیاری مغلوب ہو کر اس کی پیشانی کا بوسہ لیا تھا۔ بے شک دے گا میرے بچے، بے شک دے گا۔ ان کے چہرے سے تکلیف دہ سوچوں کے بادل چڑھتے امید کی خوبصورت تبسم نے سرحد سے احاطہ کیا تھا۔ پھر سوچ کیا رہے ہیں؟ یہ لیں دانے اور پرندوں کو دے آئیں، ان کے آنے کا وقت ہو گیا ہے۔ سائڈ سے لکڑی کا کٹورا اٹھاتے مقدس نے ان کے ہاتھ میں تھمایا تو وہ جذبات میں سر ہلاتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ اپنی پریشانی میں انہوں نے اپنے معمول کے اس خوبصورت حصے کو بالکل ہی فراموش کر دیا تھا جب وہ شام کے اوقات چھت پر جا کر پرندوں کے لیے دانہ اور پانی رکھتے تھے، بلکہ ہاتھ سے کھلا کر آتے تھے۔ السلام علیکم، با آواز بلند سلام کرتا ہوا معظم اپنے کاٹیج کے اندر داخل ہوا۔ اندر کا بکھرا بے ترتیب ماحول توقع کے عین مطابق تھا، گو کہ ضرورت کے موافق ہی یہاں چیزیں تھیں، لیکن وہ بھی اس حریف زادے کے غصے کی زد میں آ کر ادھر ادھر پڑی ہوئی تھی۔ 2 بوٹس تو اسے دہلیز پر ہی سلامی پیش کرنے موجود تھے اور خود تقریب کار بچہ پیر کے نیچے ایک اور سر کے نیچے 2 کشن رکھے بیڈ پر آڑا ترچھا پڑا ٹی وی گھور رہا تھا، جسے اس نے دھمکیوں کی زنجیر سے باندھ کر ایک دن سے یہاں قید رکھا ہوا تھا۔
सलाम का जवाब दिया जाता है। पैरों की ठोकर में आए भारी बूट एक जानिब रखते मुअज्जम ने जताया, दादा अब्बा मत बनो मेरे। सपाट नजरें हटाए बगैर वो गुर्राया, उन्हें भी कहाँ बख्शते हो तुम। हैरत है, फिर भी तुम हर बार अपनी किस्मत आजमाते हो नन्हे ऑफिसर। जाविया नजर हुनूस वही था। अब मैं क्या करूं? अगर मेरी किस्मत के सितारे इतने बुलंद हैं तो। मौज़म डिटाई से अपनी किस्मत पर इतराता राइफल जगह पर रखकर किचन की तरफ बढ़ा। अपनी पूरी जिंदगी की तकरीब कारी कम पड़ गई थी जो मेरे छोटे से किचन में कूद कर जंग का मैदान बना दिया है। बमुश्किल 5 से 7 सेकंड बाद वो वापस उसके मुकाबिल था। चूँकि किचन बहुत छोटा सा था तो इतना वक्त उसकी दुर्गत देखने के लिए काफ़ी था। कहर को कैद करने की हिमाकत करोगे और तबाहियों से बचत भी चाहोगे। अब इतने भी बुलंद सितारे नहीं तुम्हारे। ज़रा की ज़रा निगाह तिरछी करके डालते वो सर्द सी बेनियाजी से बोला था, इतनी तबाहकारियों के बाद कुछ खाया भी है या नहीं? मुअज्जम ने सर झटकते पूछा, मैं क्या मास्टर शेफ़ हूँ? नहीं, तुम तो मॉन्स्टर हो। मुअज्जम सही तब गया था, मतलब कुछ बनाकर खाया भी नहीं और तबाही भी फेर दी। जानते हो, फिर भी मेहमान बनाया हुआ है मुझे। अहमक हो ना, मैं क्या करूं? खुद शनासी अच्छी चीज़ है। मैं मरो तुम। अपने बाल नोचने के लिए दोनों हाथ सर तक ले जाकर जोर से झटकता उस बेनियाज हरीफजादे को घूरता हुआ लकड़ी की छोटी सी अलमारी की तरफ बढ़ा था। वहाँ से ट्राउज़र और शर्ट लेकर वॉशरूम में गायब होते, फिर फ्रेश होकर किचन की तरफ बढ़ते। वो मुस्तकिल उसे घूरता रहा था जिस पर एक आने का फ़र्क नहीं पड़ा था। अब तशरीफ़ का टोकरा इधर लाएं हुजूर वाला, तनावुल फरमाएं। खादिम ने बगाम की अदना सी तैयारी की है। ठीक 20 मिनट बाद वो किचन की हालत दुरुस्त करते ऑमलेट के साथ फ्रिज में रखे रेडीमेड पराठे घी में सेक कर कॉफ़ी और चाय के 2 मग लेकर वापस अपना ज़ब्त आजमाने हाजिर था। लेकिन वो टस से मस नहीं हुआ। अब आ भी जाओ। मेरा मूड नहीं है। मैं खाने के मामले में तुम्हारे नखरे नहीं उठाने वाला। तुमसे मुझे दी जाने वाली वाइब्स आती भी नहीं हैं तो क्या बीवी वाली आती हैं? ऐसी मूंछों वाली बीवी तो डाकू की भी नहीं होती। देखो, मेरी मूंछों पर बात नहीं करो। मुंह पर करूं तो ज़्यादा माइंड कर जाओगे। उसके तरकी जवाब पर मुअज्जम ने आंखें सख्ती से मूंद कर गहरी गहरी 2-3 सांस अंदर खींचने के बाद आंखें खोलकर उसे देखा जो उसी पोजीशन में लापरवाही से फ़ोन में मसरूफ़ था। दिलावर उस्मानी, शराफत से इधर आओ और ठूसो। तुम्हारी बेबी सिटिंग के लिए बिल्कुल भी स्टैमिना नहीं है मेरे पास। अब के मुअज्जम ने करक लहजे में कहते उसका पैर पकड़ कर खींचा भी था। हरीफ ज़ादे से शराफत, मजाक का खेज नहीं हो गया? उसने फ़ोन साइड पर करते अबरू उठाकर बनावटी हैरत से देखा। मकसद फ़कत मुअज्जम को जिज करना था जो मुअज्जम की खूब समझ आ रही थी। कल से वो हरकतें उस इंतहाई दर्जे के ज़िद्दी और बागी बच्चे जैसे कर रहा था जिसे ऊट पटांग मनमानियों से रोककर ज़बरदस्ती घर में रखा जाता है और एहतजाजन फिर वो हर काम उल्टा करता है जिसे मुकाबिल जिद हो। लेकिन मुअज्जम भट्टी का दिल गुर्दा और ज़ब्त का माल इस मामले में खासा मजबूत था। वो कतन भी उसे अपनी जान का रिस्क लेकर जंगल में सैर सपाटे करने नहीं दे सकता था, खासकर तब जब उसकी ज़हनी हालत इस कदर ख़राब थी। मत खाओ, मैं मज़ीद अपना सर तुम्हारे पीछे नहीं खपाने वाला और भेज देता हूँ दी जान को तुम्हारी खपती हरकतों की रिपोर्ट, फिर वो जाने और तुम। धमकी मत दो मुझे नन्हे ऑफिसर। तवक्को के ऐन मुताबिक वो गुर्रात था, तपे तपे चेहरे के साथ आकर उसके मुकाबले टिकता, मुअज्जम की गर्दन समझकर पराठे को मरोड़ कर तोड़ता, बिना चबाए मुंह में डाल कम ठूसने लगा था। आराम से खाओ, हलक में अटक गया तो टपक जाओगे, फिर मेरे कत्ल वाले मंसूबे का क्या होगा? उसके गुब्बारे की तरह फूले मुंह को देख हंसते हुए मुअज्जम ने कसदन छेड़ा, हाँ तो जहर डाल देते, खस कम जहाँ पाक। भरा मुंह होने की वजह से दहाड़ अजीब सी ही निकली थी। ताकि तुम बदरू बनकर मेरी ज़िंदगी दुगना हराम करते, कह कहा लगाते मुअज्जम की दो बदू जवाब पर घूरता वो चाय का मग मुंह से लगा गया था। हवेली में मेरे पीछे इतना बड़ा हंगामा हो गया,
तुमने सुन गुन तक नहीं लगने दी मुझे। दब से बेड पर गिरते मुजराब ने शाकी निगाहों से कपड़े तय कर रही मीराल को घूरा। वो 2 दिन से अपने ननिहाल गई हुई थी और आते ही मुलाजमों की जुबानी मिली दबी दबी खबर से सीधा मीराल की खबरगिरी करने के लिए पहुंच गई थी। सुन गुन लेकर तुमने कौन सी पंचायत बिठानी थी? मीराल ने सादगी से पूछा। आप हमें बहुत हल्के में ले रही हैं मीराल सा। हम अपनी पर आ जाएं तो किले मुनहदम कर दें, तख्त उलट दें, रियासतें मस्मार कर दें। मुजराब उस्मानी हैं हम, मामूली बात थोड़ी है। गर्दन में कल्फ लगाते उसके अंदर की झांसी की रानी पूरे जा व जलाल के साथ जागी थी। जी जी, शक ही कोई नहीं है, आप तो कुछ भी कर सकती हैं। मीराल उसके अंदाज़ व लहजे पर हंस पड़ी थी। तो चले कनीज़, इसी बात हमें तफसीलियात से वाकिफ़ करवाएं। उसने फ़ौरन मीराल का हाथ पकड़कर बेड पर खींचा। अरे लेकिन। नो अरे शरे, जल्दी बताओ। सुना है हमारे 70 साल पोजेसिव हीरो ताजवर उस्मानी साहब एकदम एक्शन हीरो फॉर्म में आ गए थे और डट गए आहनी दीवार की तरह अपनी मधुबाला के लिए। ज़माना जालिम के मुकाबिल जोश व तजुस्सुस से ड्रामाई लब व लहजा अपनाते उसने नाजुक सी मीराल को बाजू से थामते तकरीबन झिझोड़ डाला था। जवाबन मीराल ने बिना पसो पेश सारी कहानी मनमन सुना दिया था, वरना मुजराब बीवी को कहाँ सुकून आना था। वाह, मतलब माँ सकी तो ठीक ठाक अकल ठिकाने लगा दी ताज जी ने। मीराल की ज़ुबान लफ्ज़ व लफ्ज़ सुनकर बजाय तासिफ के इजहार के वो चहकी थी। गलत बात, माँ है वो तुम्हारी, मीराल ने बदिक्कत टोका था। और दी जान बुजुर्ग है इस हवेली की, वो दू बदू बोली। अब तुम्हें अपनी खालसा के लिए बुरा लग रहा होगा, और अगर ऐसा है तो मुझे अदब व एहतराम पर लेक्चर देने का सोचना भी मन। मीराल के लब वाह होते देखकर उसने पहले ही कतियत से हाथ खड़े किए थे। दिलावर उस्मानी से इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन किसी को भी हक नहीं है उनकी नफ़रत में या दी जान की उनसे मोहब्बत की पादाश में इतनी हदूद से तजावज़ कर बदतमीज़ी करने का, ख़्वाह वो मेरी माँ ही क्यों ना हो। और उस रुखसार के रुखसार लाल करने का मेरा ऐसा मन कर रहा है कि जब से मुट्ठियाँ भीजते मुजराब का हमेशा शौक़ी व शरारत से मज़यन रहने वाला चेहरा गुस्से से तनकर आतिशी हो गया था। खून मत जलाओ अपना तुम, मेरा खून खौल रहा है। नीजान की नरमी और भोलेपन का उन लोगों ने कुछ ज़्यादा ही फ़ायदा उठा लिया है। दांत पीसते हकीकतन उसका खलफिशार खून बढ़ा हुआ था। अच्छा बताओ, नानी के पास सब कैसे हैं? मीराल ने कसदन मौजू बदला। वैसे जानती हो मैं वहाँ किस मकसद से गई थी? चंद लफ्ज़ों में वहाँ का हाल अहवाल बयान करते राजदाराना मीराल की जानिब झुकी। कामयाब हुई या नहीं, मीराल ने बजाय तजस्सुस का इजहार करने के बाबत जानी थी। बात तो वाकई छोटी सी चिंगारी थी, लेकिन जानबूझकर साजिशन उसे जंगल की आग की तरह हर तरफ फैलाई गई है। बिलाशुबा हमारी बदनामी और इलेक्शन में दाजी और बाबा साहब की साख खराब करने के लिए, और इस काम के लिए पहले भी दिलावर उस्मानी को मोहरा बनाने की कई कोशिश की जा चुकी है, पर दुश्मन के मकरू व अज़ाइम कामयाब नहीं हो पाए थे। लेकिन इस बार वारकारी और घिनौनी है। मामला इंतहाई नाजुक और संगीन। मुजराब का सर फ़िक्र व तासुब से दाएं बाएं मुतहरिक हुआ। क्या दाजी को नहीं मालूम इसका? मुजराब की संजीदगी देखते मीराल का दिल धड़का था। वो 4 साल पहले यहाँ आए थे, इलेक्शन पहले ही हो चुके थे, सो इन अंदरूनी मामलात की उसे ख़ास खबर नहीं थी, न वो खोज में रहती थी। मालूम है, लेकिन साजिशी का नाम दी जान के सामने आया तो दी जान को तकलीफ़ होगी, और जो चीज़ दी जान को तकलीफ़ दे वो दाजी इरादतन कभी उनके करीब भटकने नहीं दे सकते। मुजराब के मुश्ताल लहजे में सर्द सी पुरअसरारियत पनाह थी। और आवाम तो वैसे ही हमारी अकल से पागल है, उन्हें कान पकड़ के जिधर घुमा दिया जाए वो उधर की हो जाती है। क्या, क्यों, कैसे? जैसे सवाल तो उनके जहन में आते ही नहीं, बस एक चटपटी खबर हाथ लगी, उसे आगे सवाब जारिया समझकर बहलाते रहो, जन्नत मिलेगी। कुशन को पीछे बेड क्राउन से लगाते वो सख्त कबीरा हो रही थी। मीराल के असाब पसमर्दा हुए थे। लोग किस तरह कभी ज़ाती मफाद के नाम पर तो कभी ज़बान की लज्जत के लिए लोगों की दिल आज़ारी करते हैं। बहुतान तराशी जैसी गलीज़ गुनाह में मुलविस होने से भी बाज नहीं आते।
یہ تک نہیں سوچتے وہ جو ان کے لیے محض تفریح کی ایک چٹپٹی سی بحث ہے وہ کسی کی زندگی اور موت کا معاملہ ہو سکتا ہے۔ دی جان 3-4 دن سے ڈھنگ سے کھا پی تک نہیں رہی تھی۔ پہلے سے ان کی حالت کافی کمزور ہو گئی تھی۔ دلاور غائب تھا، داجی اور دیگر الگ پریشان تھے، اور سب سے اہم وہ معصوم بے ذرہ لڑکی جس پر یہ بہتان لگایا گیا تھا، کیا گزر رہی ہوگی اس مظلوم کے دل پر۔ میرال کا دل بھاری ہونے لگا تھا۔ دفتن فون رنگ ہونے کی آواز پر وہ چونکی تھی۔ واہ، باران بھائیسا کی کال ہے۔ اسکرین پر جگمگاتے نام کو دیکھ کر مضراب کی آنکھوں کی چمک، چہرے کے سارے شوخ رنگ پل میں واپس آئے تھے۔ ارے تم کدھر چلی؟ آؤ بات کرتے ہیں، ویڈیو کال ہے۔ میرال کو سرحد سے نشست چھوڑتا دیکھ کر اس نے فوراً اس کی کلائی تھامی تھی۔ مجھے کام ہے، تم بات کرو۔ اس نے کلائی آزاد کرانی چاہی۔ ٹک کر بیٹھو ادھر، کام وام نہیں ہے، ایسے ہی بہانے کرتے ہو تم۔ آؤ بات کرتے ہیں، معاذانہ طور پر تو انہیں خود توفیق ہوتی ہے۔ گرفت بنائی اسکرین کو چمکتی نظروں سے دیکھ رہی مضراب ڈپٹتی بضد تھی۔ جلدی سے کال لے لو ورنہ بند ہو جائے گی، وہ توجہ ہٹانے کے لیے بولی۔ ہاں، اور کوئی بعید نہیں، دوبارہ یہ زحمت کرے ہی نہ۔ مضراب نے فوراً بڑی سی مسکراہٹ کے ساتھ فون آگے کیا، اور گرفت کمزور ہوتے ہی میرال تیزی سے شانے پر دوپٹہ درست کرتی اترنے لگی۔ ہیلو، بھاری پرفسوسی ہیلو کی آواز پر اس کے فرش پر رکھتے قدم کسی غیبی قوت کے زیر اثر یکایک ہی جکڑے تھے، اور نگاہ بے اختیار بیڈ کے اوپر دیوار پر آویزہ میزان کے مسکراتے چہرے پر اٹھی تھی۔ سب کچھ ہی مل جاتا ہے دنیا میں، فقط وہ شخص نہیں ملتا جس سے محبت ہو۔ آن کے آن میں مسکراتی ہوئی تصویر دھندلائی، تسلسل سے دھڑکتے دل پر دھن کی بھاری پرت چڑھی، ساتھ ہی شہابی رنگت میں اترتی غم و الم کی چھاپ کو چھپانے کے لیے وہ حواس باختہ سی بالکنی کی طرف دوڑی تھی۔ درہم برہم تنفسی نظام کے ساتھ ہولے ہولے کانپتے وجود کو بالکنی کی دیوار سے ٹکاتے اس نے سختی سے آنکھیں میچ کر سینے پر دل کی جگہ ہاتھ رکھتے اس جگہ غسل کیفیت سے خود کو نکالنے کی موہوم سی کوشش کی تھی۔ اس اثنا میں 2 اذیت کے آنسو پلکوں کی بغاوت کرتے رخسار پر ڈھلک آئے تھے۔ کس قدر مشابہت تھی دونوں آوازوں میں، وہی بھاری سحر انگیز آواز جس نے 17 سالہ میرال کو پہلی مرتبہ دھڑکنوں کے منتشر ہونے کا معنی سمجھایا تھا، جس سے پہلی بار اس نو عمر لڑکی کی سانس بھاری ہوئی تھی۔ آرز پر حیا کے شفق رنگ بکھرے تھے، آنکھوں میں سلونے خواب سترنگی تتلیوں کی طرح سمائے تھے جس کی پردہ داری جھالری پلکوں نے لرز کر سایہ فگن ہوتے کی تھی، پر یہ آواز وہ تو نہیں تھی۔ ویسی ضرور تھی لیکن وہ نہیں تھی، تبھی تو اس کے اثرات بھی یکسر مختلف مرتب ہوئے تھے۔ معطل دھڑکنیں منتشر نہیں، مردہ ہوئی، سانس بوجھل نہیں بوجھ بنی، پلکیں حیا سے نہیں دل سے اٹھی ہوک سے لرزی، آنکھوں میں خواب نہیں خلش اتری، آرز شفق رنگ نہیں اذیت سے بے رنگ ہوئے، لبوں پر شرمگی تبسم نہیں سسکی ٹھہری۔ آواز بھلے مشابہ تھی لیکن اس پر طاری ہوئی کیفیت میں اتنا ہی عرض و سما سا فرق تھا جتنا ان 2 شخصیت میں تھا۔ وہ میزان تھا، اس کا منکو، اس کا محرم، اس کے دل پر دستک دینے والا پہلا اور آخری مرد۔ اور یہ باران تھا، میزان کا بڑا بھائی، جسے اس نے شاید کبھی نہیں دیکھا تھا، یا دیکھا بھی تھا تو اسے یاد نہیں تھا۔ گہری نیند میں ڈوبی مضراب کی آنکھ اچانک عجیب سی احساس سے کھلی تھی۔ بمشکل خمار آلود آنکھوں کو واہ کرتے اس نے اندھیرے میں اس نافہم احساس کی وجہ کو تلاش کرنے کی کوشش کی، اور چند سیکنڈ کی تگ و دو کے بعد جیسے ہی آنکھ نیم اندھیرے سے مانوس ہوئی، نگاہ بالکنی کے ادھ کھلے دروازے پر پڑتے ہی اس کی نظر فوراً پہلو میں گئی جہاں سے میرال غائب تھی۔ اگلے ہی پل نیند کا غلبہ اڑا تھا، وہ لبوں پر زبان پھیرتی ہوئی پیروں میں سلیپر اڑستی دبے قدموں بالکنی کی طرف بڑھی تھی۔ ادھ کھلے دروازے تک پہنچتے ہی قدم خود بخود منجمد ہوئے، ساتھ سیاہ چادر سے اپنا نازک سراپا ڈھانپے خاموش کھڑی میرال کی پشت پر نظر ٹھہرتے ہی نگاہوں میں دکھ و تعصب کی دبیز پرت دھن بن کر اتری تھی۔ چند ساعت اسی طرح خاموش نگاہوں سے اس کی پشت تکتے رہنے کے بعد وہ مردہ قدم اٹھاتی آ کر اپنی جگہ نڈھال سی دراز ہوئی تھی، بھیگی آنکھوں پر ہاتھ رکھے
सख्ती से लबों को बाहम पेवस्त कर हलक में अटके नमकीन गोले को अंदर उतारा तो फोड़े की तरह दुखते दिल से टेस सी उठी थी। रगों पैर में अजियत बनकर दौड़ती चली गई थी। मीज़ान उसका प्यारा भाई था, बल्कि दोस्त था, जिसके साथ की छेड़छाड़ वाली खट्टी मीठी यादें उसे भी महफिल व तन्हाई में आप दीदा कर देती थी। उसकी दायमी जुदाई का सानिया है उसके दिल में भी नासूर की तरह हमेशा रहने वाला था। लेकिन मीरान, उस पर टूटी कयामत के आगे उसे अपनी तकलीफ़ कुछ भी नहीं लगती थी। वो सुख दरख्शां सी लड़की जिसने हासिल से ला हासिल का अजियतनाक सफ़र तय किया था, जिसने पाकर खोने का सानिया है इतनी सी उम्र में सहा था, जिसने ख्वाबों की तकमील की आखिरी सीढ़ी पर नारसाई का अजाब झेला था, जो मिलन की दहलीज से धुतकार कर हमेशा के लिए दश्ते हिजरा में बड़ी बेदर्दी फेंक दी गई थी, जिसका सलोने ख्वाबों की मशहूर कुन खुशबू से मुअत्तर, उमंगों की अमर बेल से मरतब, चाहतों की हसीन रंगों से मज़य्यन, अनछुए जज्बात की तपिश से सींचा गया लालाजार एक पल में खाकस्तर हो गया था। रह गई थी तो बस हर सो यादों की राख का ढेर, अजियत का धुआं, मातम का मुस्तकिल मौसम, जिसमें भटकती वो लड़की कई रातें आंखों में काट देती थी। पिछले 4 सालों से वो दियारे सितम गिरां में आंवला पा भटक रही थी, लेकिन लबों की मुस्कान लहजे की बशाशत से कभी किसी को एहसास होने नहीं देती थी। अपने अंदर की वीरानी को छुपाए हौसले से मुस्कुराती हुई वो हमेशा ही मुजराब को सख्त बुरी लगी थी। क्यों? आखिर क्यों वो लड़की अपने ज़ख्मों को नासूर बना रही थी? क्यों ज़रूरी हो उसके लिए सब ठीक है का तासुर देना? आखिर क्यों लोगों को मुतमईन करने के लिए वो खुद पर जबर कर रही थी? ऐसे बहुत से सवालों से वो मीराल को झिझोड़ देना चाहती थी, लेकिन वह ऐसा करने से कासिर थी। लिहाजा वो बस अपनी तरफ से उसे खुश करने की हर मुमकिन कोशिश करती थी और उसकी पल को छप दिखाकर सिमट जाने वाली मुस्कुराहट को हसरत से निगाहों में कैद करती दायमी खुशियों के मौसम के जल्द लौट आने की सिद्क दिल से दुआ करती थी, क्योंकि फ़िलहाल तो उसके बस में यही था। डोर खुलने की खफीफ सी आवाज़ पर वो फ़ौरन सोती बनी थी। तवक्कुफ़ से कदमों की आहट बेड के करीब से करीब तर आकर ठहर गई थी। चंद साथ तक कमरे की सोज़ो अलम में डूबी खामोश फ़िज़ा उसकी भारी सांसों की मध्यम धमक से मरताश रही थी। इधर मुजराब गर्भ से आंखें मींचे दम साधे पड़ी थी, क्योंकि बिना देखे भी उस धुंध में लिपटी सुबह सी लड़की की भीगी नज़रों का मरकज़ वो जानती थी। तुम्हारे हिज्र को आबाद कर रहे हैं हम, तुम्हें पता है, तुम्हें याद कर रहे हैं हम। क्यों बाबू सा, ऐसा क्यों होता है? नामुकम्मल मनाजिर के ताक़ुब में बेमकसद दौड़ने के बाद यहाँ आकर ठहर जाना मुझे क्यों अच्छा लगता है? सोज़ो गुदास से लहजे में कई मासूमाना सवाल पर मुजराब के दिल पर ज़रब लगी थी। शायद आपकी ये जानदार मुस्कुराहट वजह है। हाँ, यही वजह है जो बैक वक्त दर्द व मरहम दोनों ही मेरे लिए। तवक्कुफ़ से फीके लहजे उसने खुद ही जवाब दिया। मुजराब के कई कर्ब ज़दा गरम गरम आंसू पलकों की बाढ़ तोड़कर कनपट्टी पर लढ़क गए थे। उसकी कैफियत से अनजान मीराल आहिस्तगी से उसके पहलू में दराज हो चुकी थी। एक पल के लिए मुजराब का दिल शिद्दत से चाहा एक हाथ का फासला समेट कर उस लड़की को भींच ले अपने अंदर, लेकिन वो ऐसा कर नहीं सकी। शायद वो लड़की बहुत बहादुर थी या मुजराब बहुत बुज़दिल थी, इसलिए बेआवाज़ आंसू बहाती वो सरहद से करवट बदल गई थी। सदियाँ बीत जाती हैं ख्यालों से निकलने में, मगर जब याद आती है तो आंखें भीग जाती हैं। हाँ जी, तो आज का एपिसोड हम यहीं रोकते हैं। मैं फिर से वही कहूँगी, उर्दू बहुत गाढ़ी थी, बहुत खालिस थी। समहाउ मैंने इतनी गाढ़ी उर्दू पढ़ ली और मुझे नहीं मालूम मैंने कैसे पढ़ी है। हो सकता है बहुत सारे वर्ड्स के प्रोनाउंसिएशंस मैंने गलत किए हों, लेकिन मैंने अपनी पूरी कोशिश की कि मैं बहुत अच्छे से रीड करूं। हाँ, तो यहाँ तो हीरो हीरोइन का सियापा ही नहीं ख़त्म हो रहा। दोनों का जल्दी झटपट निकाह कराओ यार। मुझे जल्दी है, देखते हैं क्या होता है, दोनों के आपस में बॉन्डिंग कैसे होती है। एक इनोसेंट, दूसरा गुस्से वाला भी और तेज़ तरार भी। दिलावर उस्मानी का कैरेक्टर अजीब है, जितना ही वो गुस्से वाला है उतनी ही उसकी ज़ुबान भी चलती है। और दूसरी जो हमारी हीरोइन है वो बहुत ही इनोसेंट है,
यहाँ दोनों ही हीरोइन बहुत इनोसेंट है, एक मुज़राब को छोड़कर, वो एक पटाखा है यहाँ पर। और देखते हैं आगे क्या होता है। मिलते हैं कल अगले एपिसोड में। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। मुझे दुआओं में याद रखें। कल हम शायद मिलेंगे किसी और नावल के साथ, या इसी नावल के साथ, या किसी शॉर्ट नावल के साथ, मुझे नहीं मालूम, लेकिन मिलते हैं कल। ओके, टाटा बाय।